अस्सलाम वालेकुम। आज 3 बजे में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूँ सादिया कौर और मैं हूँ मोनिस रजा। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन का आगाज करते हैं। मुल्क भर में ओमिक्रॉन की खतरनाक लहर से कराची में ओमिक्रॉन तेजी से फैलने लगा। कोरोना की 5वीं लहर में सिर्फ एक दिन में शरह 2% से 6% तक पहुंच गई। कराची में एक दिन में ओमिक्रॉन के 10 केसेस रिपोर्ट हुए। शहर के कौन से इलाके सबसे ज्यादा मुतासिर हुए हैं और वहाँ क्या क्या पाबंदियां लगाई जा रही हैं, ये सब जानते हैं कामरान शेख की इस रिपोर्ट में। कराची में सिर्फ 24 घंटों के दौरान मजीद 10 अफराद में ओमिक्रॉन वेरिएंट की तस्दीक हो गई है। इसके बाद कराची में ओमिक्रॉन से मुतासरा अफराद की तादाद बढ़कर 54 हो गई है। मुतासरीन की उम्र 26 से 70 साल के दरमियान है। ओमिक्रॉन कोरोना का वो वेरिएंट है जो सबसे ज्यादा तेजी के साथ फैलता है। जो ओमिक्रॉन है ये उस डेल्टा से 4 गुना ज्यादा आसानी से ये लोगों को लग रहा है। इस वजह से ये पूरी दुनिया में बड़ी तेजी के साथ तकरीबन 4 हफ्तों के अंदर 100 से ज्यादा ममालिक के अंदर हमें मिल चुका है। महकमा सेहत सिंध की सिफारिश पर कराची के इलाके गुलशन इकबाल ब्लॉक 7 में स्मार्ट लॉकडाउन लगा दिया गया है। महकमा सेहत की टीम ने मुतल्लिका तमाम अफराद का डेटा जमा कर लिया है, जिनके दीगर राब्तों को भी चेक किया जा रहा है। लोग इसको ज्यादा सीरियसली ले नहीं रहे। अब जैसे जैसे यहाँ केसेस बढ़ते जाएंगे, मुश्किलात होती जाएंगी, तो लोगों को लगेगा कुछ हुआ है। आपकी सेफ्टी फर्स्ट है, आपको तो अपनी सेफ्टी करनी चाहिए। अगर आप सेफ्टी नहीं करेंगे तो फिर वही बात है, आप केस बढ़ेगा, लॉकडाउन लगेगा। ये थोड़ी बहुत इस इलाके में आपको फिर भी नजर आएगा, इसके अलावा पूरे कराची में कोई सीरियस नहीं है। NCOC ने कराची की हालत और मुल्क की सूरत को देखते हुए इस्लामाबाद में सर जोड़ लिए। विफाकी वजीर असद उमर की जेर सदारत इजलास में कोरोना केसेस के आदाद शुमार और केसेस के फैलाव का जायजा लेने के बाद वैक्सीनेशन के लाजमी निजाम के हवाले से सख्त इकदाम पर इत्तफाक किया गया। मुर्तज़ा वहाब का कहना है कि ओमिक्रॉन की वजह से केसेस में तेजी आई है, ताहम सूरत हाल कंट्रोल में है। अवाम एहतियात का मुजाहिरा करें, अवाम पर कोई सख्ती या पाबंदी लगाना नहीं चाहते। समाजी फासले और मास्क का ख्याल रखें। न्यूज कॉन्फ्रेंस में एडमिनिस्ट्रेटर कराची ने कहा कि कोरोना पर काबू पाने में अवाम हुकूमत की मदद करें। पिछले चंद हफ्तों में ये ओमिक्रॉन वेरिएंट की वजह से कोरोना वायरस के केसेस में तेजी आई है। कराची शहर में बिलखुसूस नंबर्स में इजाफा हुआ है। मैं एक बार फिर हुकूमत सिंध की जानिब से शहरियों को ये दरख्वास्त करना चाहूंगा कि SOPs को फॉलो करना शुरू करें। हम कोई सख्ती नहीं करना चाहते इस वक्त। हम ये जरूर चाहते हैं कि शहरी अपनी आमदोरफ्त में SOPs का ख्याल रखें, अपनी समाजी तकारीब में SOPs का ख्याल रखें और बिलखुसूस ये जो मास्क है इसको पहने। सिचुएशन अभी तो अंडर कंट्रोल है, लेकिन आपको भी बहैसियत जिम्मेदार शहरी के अपना फर्ज निभाना है, हुकूमत का साथ देना है, हुकूमत की मदद करना है। उधर पंजाब में भी ओमिक्रॉन वेरिएंट ने पंजे गाड़ लिए। महकमा सेहत ने 15 दिसंबर से 1 जनवरी तक का डेटा जारी कर दिया। 15 दिन में ओमिक्रॉन वेरिएंट के 103 केसेस रिपोर्ट हुए। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन की पंजाब में खतरनाक एंट्री। दीगर तमाम वेरिएंट्स को ओमिक्रॉन ने पीछे छोड़ दिया। महकमा सेहत पंजाब की जानिब से जारी किए गए अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 15 दिसंबर 2021 से 1 जनवरी 2022 तक कोरोना के तमाम वेरिएंट्स के मजमूई तौर पर 103 केसेस सामने आए। महकमा सेहत के मुताबिक तमाम वेरिएंट्स में सबसे ज्यादा 89% ओमिक्रॉन के मरीज रिपोर्ट हुए। डेल्टा के 12%, जबकि दीगर 2 इकसाम के 2% केसेस सामने आए। कोरोना के तमाम वेरिएंट से 19 से 49 साल की उम्र के 68% अफराद मुतासिर हुए। 15 साल से कम उम्र 17% और 50 साल से जायद उम्र के 15% अफराद कोरोना का निशाना बने। 58% खवातीन और 42% मर्द कोरोना से मुतासिर हुए। आगे बढ़ते हैं। आपको बताएं, सब्जियां बेचने से मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। मुल्क की तरक्की के लिए सनअतों को तरक्की देना होगी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने पाक चाइना बिजनेस इन्वेस्टमेंट फोरम का इजरा कर दिया। तकरीब से खिताब में बोले, मुल्क की तरक्की के लिए सनअतों को हर सूरत तरक्की देना होगी। हम सरमायाकारी में हाइल रुकावटों को दूर करना चाहते हैं। सरमायाकारी में दरपेश मुश्किलात से हुकूमत को आगाह किया जाए। कभी भी हमारे मुल्क के अंदर इस चीज का एहसास ही नहीं हुआ कि एक मुल्क की दौलत बन ही सकती, वेल्थ क्रिएशन हो ही नहीं सकती जब तक कोई इंडस्ट्रियलाइज ना हो। तो आप अभी देखें कि ये हमारे लिए
बड़ा तकलीफ दे है कि छोटे छोटे मुल्क उनकी एक्सपोर्ट्स देखें किधर पहुंच गई हैं और हम फंसे हुए हैं वही थोड़ी सी एक्सपोर्ट्स के ऊपर। तो कैसे एक मुल्क आगे बढ़ सकता है जो एक्सपोर्ट ही नहीं करता? हमने पूरी अपनी गवर्नमेंट की अब अलाइनमेंट कर दी है कि हमने इंडस्ट्रियलाइज होना है और एक्सपोर्ट्स बढ़ानी है। तो हमारी पूरी कोशिश है और इसमें बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के साथ बैठ के मुसलसल वो जो रेगुलेशंस जो डिले करती हैं उसको हम एलिमिनेट करते जा रहे हैं, कम करते जा रहे हैं ताकि कम से कम रुकावटें हों। सबसे ज्यादा जो कोशिश ये है कि हम कैसे फैसिलिटेट कर सकते हैं बिजनेस और इन्वेस्टमेंट को। फवाद चौधरी का कहना है कि जेयूआई या टीएलपी की जीत बदकिस्मती है, अपोजिशन को रोने के सिवा कुछ नहीं आता। पीटीआई मुल्क की बड़ी सियासी जमात है, नून लीग और पीपी इलाकाई जमातें हैं। महंगाई में कमी आ रही है। जेयूआई या टीएलपी की जीत बदकिस्मती और अपोजिशन रोतू है, फवाद चौधरी की तनकीद। फैसलाबाद में मीडिया से गुफ्तगू में कहा, फजलुर रहमान सियासत को लीड कर रहे हैं तो ये बदकिस्मती है। मौलाना फजलुर रहमान अगर जेयूआई जीतती है या टीएलपी जीतती है, ये बड़ी बदकिस्मती की पाकिस्तान में बातें हैं। इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान फिरकावारियत की एक सियासी तरफ जा रहा है, जो जाहिर है कि किसी भी मुल्क के लिए एक बड़ी खतरनाक सियासत है, बड़ी अनफॉर्चुनेट सियासत है। और जो इलेक्शन करवाए खैबर पख्तूनख्वा में, इससे ज्यादा साफ शफाफ इलेक्शन पाकिस्तान में कभी नहीं हुए। वफाकी वजीर इत्तलात बोले, मुस्लिम लीग, नून और पीपल्स पार्टी इलाकाई जमातें हैं, अपोजिशन हार जाए तो रोने लगती है। पीटीआई मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात है। पीएमएलएन जो है वो एक इलाकाई पार्टी है, सेंट्रल पंजाब की पार्टी है। इसी तरीके से जो पीपल्स पार्टी है वो सिंध की पार्टी है। पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन जो है वो बेचारे कहीं पे खड़े ही नहीं हो सकते। पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन को मैं कहूंगा वो एक नेशनल पॉलिटिक्स करें। अगर आप हारेंगे इलेक्शन फजलुर रहमान और ये कहेंगे धांधली हुई है, अगर आप जीतेंगे तो आप कहेंगे इलेक्शन सही हुए। वजीर इत्तलात ने दावा किया कि महंगाई में कमी आ रही है, अशियाए खुरनोश की कीमतें गिरना शुरू हो गई। इस वक्त जो एक ट्रेंड नजर आ रहा है इंटरनेशनल मार्केट का वो यही है कि कीमतों में इस्तेहकाम आना शुरू हो गया और कीमतें जो है वो नीचे आना शुरू हो गई। जो तेल है या घी है या जो दालें हैं जो हम पैदा नहीं करते उसकी कीमत हम तय नहीं कर सकते। हम तो सिर्फ वही चीजों की कीमत तय कर सकते हैं जो कि पाकिस्तान के अंदर पैदा होती हैं। फवाद चौधरी ने कहा कि इमरान खान ने एहतिसाब के नारे पर इलेक्शन जीता, पीटीआई अपने नारे से पीछे नहीं हट सकती। इलेक्शन में सिंध से पीटीआई का सफाया होगा। पीटीआई अरस्तू ने कहा कि सिंध का बल्दियाती निजाम पाकिस्तान के लिए खतरा है। पीटीआई वाले चवलों के सरदार हैं। वजीर इत्तलात सिंध सईद गनी की पीटीआई पर तनकीद, कहा बल्दियाती कानून में बेहतरी की मजीद गुंजाइश है, मस्बत तजावीज का खैर मकदम करेंगे। एमक्यूएम वाले बल्दियाती इलेक्शन से बचना चाहते हैं। कहते हैं कि जी सूबा सिंध में जो अगली हुकूमत है वो पीटीआई की होगी। तो खुदा को मानो भाई, ये कोई दुनिया के अंदर आओ, लोगों के अंदर बैठो, तुम्हें पता चले। मैं आपको ये यकीन से कह रहा हूँ, इस वक्त पीटीआई की जो नशिस्तें हैं इनमें से कोई 2-4 बच जाएं तो बच जाएं, वो भी बहुत बड़ी बात होगी, वरना पीटीआई का सफाया है पूरे सूबा सिंध से। कल जो पीटीआई के अरस्तू हैं वो यहाँ आकर ये फरमाते हैं कि सूबा सिंध की हुकूमत का जो लोकल गवर्नमेंट कानून है वो पाकिस्तान के लिए खतरा है। ये पीटीआई के अंदर जितने नालायकों की भरमार है उसमें ये निस्बतन पढ़े लिखे और समझदार आदमी माने जाते हैं। अगर वो इतनी बेवकूफी की बातें करेंगे और इतना झूठ बोलेंगे, गलत बयानी करेंगे, तो बाकी पीटीआई में बैठे हुए जो नालायक, नायल और चवल किस्म के वजीर हैं उनकी क्या हालत होगी। हमने बारहा कहा है कि इस कानून में मजीद भी बेहतरी की गुंजाइश है और अगर कोई जमात ऐसी तजावीज दे जो काबिल अमल हो, हम उनको कंसिडर करने को तैयार हैं। ये पीटीआई की तरह बचना चाहते हैं इनके वाले भी कि किसी तरह जो बल्दियाती इलेक्शन है वो ना हो। वजीर दाखिला शेख रशीद का कहना है कि 23 मार्च को मार्च का ऐलान करने वाले होश के नाखून लें। हुकूमत पहले से ज्यादा मजबूत है, अपनी मुद्दत पूरी करेगी।
لاہور میں وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید نے ملاقات کی، جس میں سیاسی امور اور امن و امان کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا کہ ماضی میں سیاسی انتقام کے کلچر کو پروان چڑھایا گیا۔ ہماری حکومت نے سیاسی انتقام کی منفی سیاست کو ختم کیا ہے۔ منفی رویے اور انتشار کی سیاست ملک کی یکجہتی اور استحکام کے لیے نقصان دہ ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا کہ حکومت عوام کے جان و مال کے تحفظ کے لیے ہر ممکن اقدام کر رہی ہے اور کرتی رہے گی۔ 23 مارچ کو مارچ کی تاریخ دینے والوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ قانون ہاتھ میں لینے کی کسی کو اجازت نہیں دی جا سکتی۔ ترجمان پنجاب حکومت حسان خاور کہتے ہیں کہ چھوٹے میاں بڑے میاں کی ضمانت دے کر پھنس چکے ہیں۔ مریم نواز اداروں کے خلاف بیان دے کر خاموش ہو جاتی ہیں۔ نیوز کانفرنس میں حسان خاور نے کہا کہ سندھ ایسا بدقسمت صوبہ ہے جہاں چوہے کبھی کروڑوں کی گندم کھا جاتے ہیں اور کبھی چائنا کٹنگ کے ذریعے سرکاری اراضی پر قبضہ کرتے ہیں۔ پنجاب کی سیاست بھی نرالی ہے۔ چھوٹے میاں جو ہیں وہ بڑے میاں کی ضمانت دے کے پھنس چکے ہیں اور ایک عجیب کشمکش ہے۔ ان پہ انگلستان کی زمین تنگ ہو رہی ہے، پاکستان ان کو آنا پڑے گا۔ کوٹ لکھپت جیل جو ہے وہ ان کا انتظار کر رہی ہے۔ ایسے میں مریم صفدر صاحبہ جو ہیں ان کی جو خاموشی ہے وہ بھی بڑی پرمعنی ہے، اور آپ کو پتا ہے کہ ان کی خاموشی کیسی ہوتی ہے۔ پہلے وہ اداروں کے خلاف نفرت انگیز بیان دیتی ہیں، نہ ان کو ڈیل ملنی ہے نہ ڈھیل ملنی ہے، اور ابھی جب ان کو مایوس ہو جائیں گی تو آپ دیکھیں گے کچھ عرصے کے بعد وہ دوبارہ اپنے وہی بیانات اور بات چیت شروع ہو جائے گی۔ سندھ وہ بدقسمت صوبہ بھی ہے جہاں آج گندم پورے پاکستان کے مقابلے میں سب سے مہنگی بک رہی ہے۔ وہاں پر چوہے 20-20 ارب روپے کی گندم کھا جاتے ہیں۔ یہ وہی چوہے ہیں جو چائنا کٹنگ کے نام پر کبھی ملک کو لوٹتے ہیں، کبھی وہ سرکاری اراضیوں پہ قبضے کرتے ہیں، اور یہ چوہے اب سندھ کی جڑوں کو کھاتے کھاتے اتنا کھوکھلا کر چکے ہیں کہ سندھ اب اپنے پاؤں پہ کھڑا نہیں ہو پا رہا۔ لوٹے ہمیں ڈیل یا ڈھیل کا درس نہ دیں۔ نواز شریف شہباز شریف ہر وزیر اور مشیر کے اعصاب پر سوار ہیں۔ لیگی رہنما عظما بخاری کا بیان، کہا عمران خان اور وزراء کے پاس عوام کو دینے کے لیے کچھ نہیں، عوامی طاقت سے دوبارہ 2/3 اکثریت حاصل کریں گے۔ آنے والا وقت صرف نون لیگ اور نواز شریف کا ہے۔ لوٹے ہمیں ڈیل یا ڈھیل کا درس نہ دیں، نواز شریف شہباز شریف ہر وزیر اور مشیر کے اعصاب پر سوار ہیں۔ لیگی رہنما عظما بخاری کا بیان، کہا عمران خان اور وزراء کے پاس عوام کو دینے کے لیے کچھ نہیں۔ الیکشن کمیشن نے عام انتخابات 2023 کی تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ عملے کو مرحلہ وار تربیت دینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ الیکشن کمیشن کے مطابق پہلے مرحلے میں ماسٹر ٹرینرز کو تربیت دی جائے گی۔ 11 ماسٹر ٹرینرز کی تربیت کا عمل 21 سے 25 جنوری تک ہوگا۔ خواتین آفیسر اور عملے کی مرحلہ وار تربیت ہوگی۔ افسران کی ٹریننگ ڈویژنز اور ضلعی سطح پر کرائی جائے گی۔ عملے کو الیکشن ایکٹ 2017 اور دیگر متعلقہ امور پر ٹریننگ دی جائے گی۔ مسلم لیگ نون کے رکن پنجاب اسمبلی بلال یاسین پر حملے کے کیس میں اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ 4 مشتبہ افراد کو حراست میں لے لیا گیا۔ شوٹرز کی واضح تصاویر بھی سامنے آ گئی ہیں۔ شوٹرز کو اسلحہ کس نے فراہم کیا، یہ جاننے کے لیے لاہور سے دیکھیں گے غضنفر خان کی رپورٹ۔ ذرائع کے مطابق ساجد گرما اور محسن ملو نامی افراد نے شوٹرز کو اسلحہ فراہم کیا اور ہدایات دیں۔ دونوں ملزمان غیر قانونی انڈر کور اسلحہ کا کاروبار کرتے ہیں۔ دونوں کرداروں کی گرفتاری کے بعد واقعے کے محرکات سامنے آئیں گے۔ پولیس ذرائع کے مطابق بلال یاسین پر حملے میں ملوث 4 مشتبہ افراد کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ زیر حراست افراد میں سے ایک ملزم پرائم سسپیکٹ ہے، تاہم مشتبہ افراد میں سے کسی کو حتمی ملزم قرار نہیں دیا گیا۔ پولیس کے مطابق زیر حراست ملزمان کو جیو فینسنگ کی مدد سے ٹریس کیا گیا۔ پولیس نے مہونی روڈ پر نصب کیمرے سے ملزمان کی تصویر بھی حاصل کر لی ہے، جسے شناخت کے لیے نادر آفس بھجوا دیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ جلد مرکزی ملزمان کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ غضنفر خان، آج نیوز، لاہور۔ اور آپ کو بتائیں اسلام آباد میں انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی میں طلبہ تنظیموں کے درمیان ہاتھا پائی، مکوں اور ڈنڈوں کا آزادانہ استعمال ہوا۔ کئی طلبہ زخمی بھی ہوئے، ایک کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ پولیس نے موقع پر پہنچ کر حالات پر قابو پایا۔ انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی طلبہ تنظیموں میں جھگڑا، مکوں اور ڈنڈے کا آزادانہ استعمال، کئی طلبہ زخمی ہوئے۔ اسلامک یونیورسٹی کے سامنے مطالبات کے حق میں پرامن احتجاج جاری تھا کہ طلبہ تنظیموں کے درمیان اختلافات ہاتھا پائی میں تبدیل ہوا۔ مکوں اور ڈنڈوں کے بعد کشیدگی بڑھی اور ایک دوسرے پر پتھراؤ شروع کر دیا۔
طلبا کے ہجوم کے سامنے پولیس کی نفری بھی بے بس دکھائی دی. جھگڑے کے باعث کئی طلبا زخمی ہوئے جنہیں پمز اسپتال منتقل کیا گیا. ہر علاقے سے آئے ہوئے طلبا جو ہے ان کو انصاف فراہم کیا جائے گا اور خوف و ہراس کے بغیر یہاں یونیورسٹی میں ان کو امن سے پڑھنے دیا جائے گا. ہمیں اس بار یہ امید کرتے ہیں. کشیدگی کے باعث طلبا نے سری نگر ہائی وے کا رخ کر لیا جہاں پولیس کی بھاری نفری موقع پر موجود تھی. طلبا پرامن طور پر منتشر ہو گئے. کراچی کے عوام ہو جائیں تیار، فی یونٹ بجلی کی قیمت میں 5.5 روپے اضافے کا امکان ہے. نیپرا نے کی الیکٹرک کی 2 درخواستوں پر فیصلہ محفوظ کر لیا. الیکٹرک صارفین کے لیے ایک اور بری خبر، فی یونٹ قیمت میں 5.5 روپے اضافے کا امکان. قیمت بڑھانے کے لیے یہ درخواستیں سہ ماہی اور ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں دی گئی ہیں. کمپنی نے جولائی 10 ستمبر ایڈجسٹمنٹ کے لیے بجلی 5 روپے 18 پیسے فی یونٹ، جبکہ نومبر کی ایڈجسٹمنٹ میں بجلی 32 پیسے فی یونٹ مہنگی کرنے کی درخواست کی ہے. کراچی میں عوام نے بجلی کی قیمت میں اضافہ مسترد کر دیا اور کہا حکومت چاہتی ہے کہ عوام گھروں میں لکڑیاں جلانا شروع کر دیں. ستمبر کی فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کراچی کے شہریوں کے لیے بجلی 3 روپے 75 پیسے فی یونٹ مہنگی پہلے ہی کی جا چکی ہے. وفاقی حکومت کی جانب سے منی بجٹ کے آنے کے بعد 150 اشیاء کی قیمتیں بڑھیں گی. منی بجٹ کی منظوری کے بعد موبائل فونز مزید مہنگے ہو جائیں گے. موبائل مارکیٹ سے وابستہ افراد نے کاروبار ٹھپ ہونے کا خدشہ ظاہر کر دیا ہے. اسلام آباد سے عثمان مظفر کی رپورٹ دیکھتے ہیں. منی بجٹ منظوری کے بعد مہنگے موبائل پر رعایتی فکس ٹیکس ختم، 17% سیل ٹیکس عائد ہوگا. موبائل مارکیٹ والوں کو کاروبار بند ہونے کا اندیشہ. منی بجٹ میں گاڑیاں، دوائیاں، ڈبل روٹی سمیت 150 اشیاء پر سیل ٹیکس بڑھانے کی تجویز دی گئی ہے. موبائل فون پر ٹیکس 10 سے بڑھا کر 15% کر کے 7 ارب روپے اضافی حاصل کیے جائیں گے. موبائل مارکیٹ سے وابستہ افراد بھی موبائل فون مہنگے ہونے سے کاروبار متاثر ہونے کا رونا رونے لگے. کہتے ہیں مہنگائی ہوگی تو لوگ مہنگے موبائل فون خریدنا چھوڑ دیں گے. ہر بندہ اپنی روٹی کے لیے بازار ہوا پڑا ہوا ہے، وہ موبائل کہاں سے لے گا؟ جب سے یہ حکومت آیا ہوا ہے اس ٹائم سے مہنگائی کا دور شروع ہو چکا ہے. نئے پاکستان جب بنا ہے تو مہنگائی ہے. جب آپ کا ٹیکس لگے گا موبائل پہ تو یہ بڑھیں گے اس کے ریٹ. اب پہلے بھی بڑھ چکے ہیں ان کے ریٹ، ابھی پھر اس پہ ٹیکس لگ گیا ہے. جب آپ کی ضروریات نہیں پوری ہوں گی ٹھیک ہے اس وقت آپ یہ نہیں خرید سکتے. اب $200 سے $350 کے موبائل پر 17% سیل ٹیکس ہوگا. اس سے قبل $200 سے $350 مالیت کے موبائل پر 1750 روپے ٹیکس تھا. صرف $30 سے $200 مالیت کے موبائل پر ٹیکس میں کوئی تبدیلی نہیں کی گئی. عثمان مظفر، آج نیوز، اسلام آباد. آئے روز اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافے نے عوام کا جینا مشکل کر دیا ہے. پشاور میں ایک بار پھر گھی، دالیں اور چینی کی قیمتوں میں 25% تک اضافہ ہو گیا. پشاور سے کامران علی کی رپورٹ. پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ اور ڈالر کی اونچی اڑان کی وجہ سے پشاور میں اشیاء خورد و نوش مزید مہنگی ہو گئی. ایک ماہ کے دوران گھی فی کلو 20 روپے، چاول 40 روپے، چینی 10 روپے مہنگا ہو گیا، جبکہ چنا، مسور، ماش سمیت دیگر دالوں کی قیمتوں میں بھی 10 سے 25% اضافہ ہو گیا ہے. غریب کے لیے بہت زیادہ مہنگائی ہے اور غریب کا جینا بھی بہت مشکل ہے، تو بہت زیادہ وقت سے باہر ہے. ہم جو سودا لے رہے تو بہت مشکل سے گزارا کر رہے ہیں. دالیں تو بہت زیادہ مہنگی ہیں، دالیں، چینی، سب کچھ، مطلب چاول وغیرہ، دودھ وغیرہ سب کچھ مہنگا ہے بہت زیادہ. مطلب پہلے جو ہے ہمیں ملتی تھی اگر 150 روپے دال کلو فی کلو ملتی تھی، اب جو ہے 180 روپے کی ہو گئی ہیں. اشیاء خورد و نوش کی بڑھتی ہوئی قیمتوں نے شہریوں کو مزید پریشانی میں ڈال دیا. کہتے ہیں حکومت مہنگائی کنٹرول کرنے میں مکمل ناکام ہو چکی ہے، اس لیے اب غریب کا جینا مشکل ہو گیا ہے. سارے عوام پہ رحم کرے. جو امیر بنتا ہے وہ تو ویسے بھی امیر ہوتے جا رہے ہیں، جو غریب ہے وہ آپ کو نیچے لے کے جا رہے ہیں. ایک دن یہ کہتا ہے کہ میں یہ کروں گا وہ کر لوں گا، کچھ بھی نہیں کرتا ہے. عام مارکیٹ میں اشیاء خورد و نوش کی قیمتیں ویسے بھی زیادہ ہے، لیکن یوٹیلٹی سٹورز میں چینی، دالیں اور گھی کا غائب ہونا عوام کو مزید مشکل میں ڈالنے کے مترادف ہے. کیمرہ مین منیب گل کے ساتھ کامران علی، آج نیوز، پشاور.
हैदराबाद के मोहसिन शहाब अचानक बेरोजगार हुए तो हिम्मत नहीं हारी, दूसरी नौकरी के इंतजार में वक्त जाया किए बगैर अपना कारोबार शुरू कर दिया और नौजवानों के लिए मिसाल कायम कर दी। वसीम खान की रिपोर्ट देखते हैं। लतीफाबाद के रिहायशी मोहसिन शहाब ने नौकरी खत्म होने के बाद मायूस नौजवानों को अपना रोजगार शुरू करने का रास्ता दिखा दिया। बेरोजगारी का सामना करने वाले मोहसिन को इनकी एहलिया ने अपना छोटा मोटा कारोबार शुरू करने का मशवरा दिया, जिस पर इन्होंने शवारमे का स्टॉल लगाने का फैसला किया, जो अब इनके जरिए आमदन के साथ साथ दूसरों के लिए भी रोजगार का जरिया बन चुका है। फिर मैंने वाइफ को बोला मुझे उसका काम आता है शोरमे का, अब शोरमा लगा लो। तो मैंने वाइफ ने सारा सामान बना के दी शोरमे का, मैं शाहबाद शोरमा लगाया। मैं एक पे लेकर आता था, अब मेरे पास 3 लड़के काम करते हैं, मैंने 3 लोगों को अपने पास रख लिया। शहाब की एहलिया शोरमे के लिए तमाम तर मसाला जात और लवाजमात तैयार करती हैं और अपने शोहर के काम में हर तरह से हाथ बटाती हैं। शादी से पहले ही खाने में इंटरेस्ट था कि मैं कुछ नाम बनाऊं अपना खाने में, तो मुझे ये अच्छी शावरमा की रेसिपी आती थी। यही कहूंगी कि आपके पास एक हुनर है तो आप उसको इस्तेमाल करें, अपने शोहर का साथ दें, शाना बशाना खड़े हो। मोहसिन शाम के वक्त लतीफाबाद 8 नंबर चौक पर 50 रुपए वाले लाहौरी शवारमे का स्टॉल लगाते हैं, जहां देखते ही देखते चंद घंटे में शवारमे खत्म हो जाते हैं। ग्राहक कहते हैं ऐसा जायका 200 रुपए वाले शवारमे में भी नहीं मिलता। तकरीबन 2-3 हफ्ते हुए इनको काम शुरू किए हुए और बहुत अच्छा चल रहा है सर। 50 रुपीज का है और आज के हिसाब से जो है बहुत सस्ता मिल रहा है। जो लोग कहते हैं कि बेरोजगारी है, काम नहीं है, उन नौजवानों के लिए ये बहुत जबरदस्त पैगाम है। मोहसिन का बेरोजगार नौजवानों के लिए यही पैगाम है कि मेहनत में शर्म महसूस न करें और अल्लाह ताला भी इनका साथ देता है जो मेहनत पर यकीन रखते हैं। कैमरामैन अदनान जई के साथ मोहम्मद वसीम खान, आज न्यूज हैदराबाद। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद। आज के साथ